बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद। जैसे कि हम ये लेसन देख रहे थे जिसका मुसन्निफान नाम रखते हैं नस्बुल मुदारे बाद अन अल मुदमरा, जो बहुत ही अहम मौजू है नहव में। एक अहम लेसन है इस किताब में जिसके मुतालिक हमने अल्हम्दुलिल्लाह वो लेसन पढ़ा और उनके कवायद देखे और इन कवायद की शरह भी देखी, जिसमें लास्ट पे एक चीज़ रह जाती थी जिसकी आज हम इंशाअल्लाह ताला तकमील करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं फिर से दोहराऊंगा कि फ़ेल मुज़ारे के जो मंसूब बनाते हैं वो चार हरूफ होते हैं, अन, लन, कै और इदन। और उनमें से अन जो होता है उसकी खुसूसियत ये होती है कि वो फ़ेल मुज़ारे को कभी ज़ाहिरी तौर पर भी और मुज़मर तौर पर भी, यानी ये कलाम में कभी ज़ाहिर भी होता है और उस हालत में भी ये अपने फ़ेल मुज़ारे को मंसूब बनाता है, और कभी ये किसी दूसरी कलमे में मुज़मर होता है और उस हालत में भी ये फ़ेल मुज़ारे को मंसूब बनाता है। और इस एतबार से हमने देखा था कि इसकी तीन हालातें हैं: वाजिब तौर पर इसका ज़ाहिर होना, जायज़ तौर पर इसका ज़ाहिर होना या जायज़ तौर पर इसका छुपा हुआ होना, और तीसरी जो और आखिरी इस हालत जिसमें तफसील थी अंतुज़मरा वजूबन, कि वजूबी तौर पर इस हर्फ को, अन को दूसरे किसी कलमे दूसरे हर्फ में मुज़मर रखना, इसका ज़ाहिर ना होना। और हमने देखा था कि वो पांच जगहों पर होता है। एक तो होता है लामुल जुहूद जो हमने देखा था, और आउ के बाद ये भी हमने देखा था, और इसी तरह हत्ता के बाद जो तीसरी जगह है, और इसी तरह चौथी जगह जो फा उस सबबिया है, जिसके मुतलिक हमने कहा था कि इसके मुतलिक दो शर्तें होती है कि एक ये कि ये फ़ा जो होना चाहिए सबबिया होना चाहिए, जिसका हमने माना देखा था कि सबबिया किसे कहते हैं। और दूसरी शर्त ये कि इस फ़ा से पहले कलाम में या तो नफ़ी होना चाहिए या तलब होना चाहिए। और उस तलब के मुतलिक हमने कहा था कि वो तलब 8 चीज़ें होती हैं। नंबर 1 अल-अम्र, नंबर 2 अन-नही, नंबर 3 अत-तहदीद जो हमने कहा था तलबु शैइन बिहस्सिन, नंबर 4 अत-तमन्नी, नंबर 5 अल-अर्ज़, नंबर 6 अल-इस्तिफ़हाम, नंबर 7 अद-दुआ, और नंबर 8 अत-तरज्जी। अब जो आज हमें इसमें पांचवी जगह देखनी है जहाँ पर अन को वजूबी तौर पर मुज़मर रखा जाता है, वो है वावुल मइय्या। वो है वावुल मइय्या। फ़युनसबुल फ़िअलुल मुज़ारि बिअन, इसलिए फ़िअल मुज़ारि को मंसूब बनाया जाता है बिअन, अन से मुज़मरतन वजूबन, जो अन इस हाल में होता है कि वो वजूबी तौर पर, हतमी तौर पर कलाम में मुज़मर होता है, कलमे में मुज़मर होता है। बाद वाविल मइय्या, किसके बाद? वाउल मइय्या के बाद, अल मसबूकत, मगर उस वाउल मइय्या के बाद जिससे पहले नफी हो या तलब हो। यानी जैसे फा सबबिया के मतलब ये शर्त है कि उससे पहले कलाम में नफी या तलब हो, इसी तरह वाउल मइय्या के मतलब भी ये शर्त है। इसलिए वाउल मइय्या उसमें अन को मुज़मर रखना वजूबी तौर पर कलाम में, इसकी दो शर्तें हैं। नंबर 1 अन तकून अल वाउ लिल मइय्या, कि ये वाव जो होना चाहिए ये मइय्या के लिए होना चाहिए। मइय्या का मतलब क्या है? वही अल्लती तुफीदु मुसाहबत मा क़ब्लहा लिमा बअदहा, ये ऐसा वाव होता है जो हमें इस चीज़ का फ़ायदा देता है कि इस वाव से पहले जो कलाम में मौजूद है वो उसकी सोहबत में है जो उस वाव के बाद है। बिमाना उसका माना ये है कि अन्नहुमा यहसुलानि मअन फी ज़मनिन वाहिद, यानी वाव से पहले जो कलाम है और वाव से बाद जो कलाम में है वो दोनों एक ही साथ एक ही ज़माने में वाक़ा होते हैं, जैसा कि हम मिसाल से समझें। असानी दूसरी शर्त यह है कि अन तकून मसबूकतन बिनफ़ी, कि ये वाव जो है वाउल मइय्या, इससे पहले या तो कलाम में नफ़ी होना चाहिए या इससे पहले कलाम में तलब होना चाहिए, या इससे पहले कलाम में तलब होना चाहिए। नफ़ी की मिसाल नहव कौलिही तआला, जैसे अल्लाह सुब्हानहु व तआला कुरान में कहते हैं अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नत वलम्मा यअलमिल्लाहु अल्लज़ीना जाहदू मिनकुम व यअलमस साबिरीन, क्या आपने ये गुमान किया कि आप जन्नत में दाखिल हो जाएंगे जबकि अभी अल्लाह ताला ने ये ज़ाहिर नहीं किया कि आप में से कौन जिहाद करने वाले हैं अल्लाह की राह में, और उसके साथ साथ ये नहीं ज़ाहिर किया कि कौन सब्र करने वाला है। देखिए यहाँ पे कलाम में वाव है और वाव से पहले कलाम में
نفی ہے، ولما یعلم اللہ، لما جو ہے یہ نفی کے لیے ہے، اور اس کے بعد یہ واو ہے جو معیہ کے لیے ہے، یعنی یہ دو چیزیں ایک ہی ساتھ ایک ہی زمانے میں واقع ہوں گی، یا نفی ان کی دو ایک ہی ساتھ ہو رہی ہے، نہ تو صبر کرنے والوں کو جانا گیا نہ جہاد کرنے والوں کو جانا گیا. فیعلم الثانی، اس لیے کلام میں جو یعلم، یعنی یہ علامہ جو واو کے بعد ہے، فعل مضارع، یہ فعل مضارع ہے منصوب بان مضمرۃ وجوبا، مگر اس ان سے جو کلام میں مضمر ہے، چھپا ہوا اس واو کے بعد، وہ حتمی طور پر بعد الواو المعیہ، ایسا واو جو معیہ کے لیے ہے، جو ہم نے دیکھا المسبوقۃ بالنفی، کیونکہ اس واو المعیہ کے سے پہلے نفی ہے کلام میں، وہ ہے ولما یعلم، یہ نفی کی مثال ہے. او طلب، یا اس واو المعیہ سے پہلے کلام میں طلب ہو، جو ہم نے دیکھا کہ وہ 8 چیزیں ہوتی ہیں، لیکن وہ واو المعیہ میں ان 8 چیزوں میں سب کے سب عرب استعمال نہیں کرتے، جیسے ہم دیکھیں گے. او طلب کل امر، جیسے امر نحو زرنی و اکرمک، آپ مجھے وزٹ کرو، جس کے ساتھ ساتھ میں آپ کا اکرام کروں گا، یعنی وزٹ دوسرے جس کو میں خطاب کر رہا ہوں اس کا وزٹ کرنا، وہ اس کے ساتھ ہوگا کہ اس کے ساتھ یہ ہوگا کہ میں اس مخاطب کا اکرام کروں گا. اس لیے واو جو یہاں پر یہ واو المعیہ ہے، اور اس سے پہلے کلام میں طلب الامر ہے، جو طلب کا ایک قسم ہے، زرنی یعنی فعل امر. والنہی، نہیں کی مثال نحو لا تأمر بالصدق وتکذب، یعنی سچائی کا حکم دینے کے ساتھ ساتھ جھوٹ مت بولو، سچائی کا حکم دینے کے ساتھ ساتھ جھوٹ مت بولو. دیکھیے وہ تکذب، واو میں یہاں پہ ان مضمر ہے، اور اس سے پہلے کلام میں نہیں ہے، جس کے سبب واو میں جو ان مضمر ہے اس نے اس فعل مضارع کو منصوب بنایا. والاستفهام، اسی طرح استفهام یعنی عرب سے جو ثابت ہے، ایک تو طلب کے اقساموں میں ایک تو ہے امر، یعنی واو المعیہ سے پہلے اگر امر ہوگا تو عرب اس وقت واو المعیہ کے بعد فعل مضارع کو منصوب بناتے ہیں. اسی طرح نہیں کی صورت میں بھی، اسی طرح استفہام کی صورت میں بھی، نحو جیسے کہ هل حفظت الاحاديث وتفهمها، کیا تم نے احادیث کو ان کو سمجھنے کے کیا تم نے احادیث کو حفظ کیا ان کو سمجھنے کے ساتھ. وتفهمها، هل یہ یہاں پہ استفہام ہے، اور کلام میں واو ہے جو واو المعیہ ہے، اس میں ان مضمر ہے جس نے فعل مضارع کو منصوب بنایا. اسی طرح تمنی بھی عرب استعمال کرتا ہے، واو المعیہ سے پہلے اگر تمنی ہوگا تب اس صورت میں اس واو المعیہ کے بعد فعل مضارع کو منصوب بناتے، جیسے لیت لی معلا واتصدق منہ، کہ کاش میرے پاس مال ہوتا جس کے ساتھ ساتھ جس صورت میں صدقہ کرتا. لیت لی یہ تمنی ہے، یہ تمنی ہے، اور تمنی کے بعد کلام میں واو المعیہ ہے، جس واو المعیہ میں ان مضمرہ ہے اور اس نے فعل مضارع کو منصوب بنائے ہیں. اب جو طلب کے باقی کچھ اقسام ہیں، جیسے العرض جو ہم نے دیکھا تھا، طلب شیء برفق، یعنی نرمی کے ساتھ جنٹلی کسی چیز کو طلب کر رہا ہے. اسی طرح التحضید یعنی شدت کے ساتھ، جس میں انسان کسی کو پرووک کرتا ہے کوئی چیز کرنے کے لیے، اسے کہتے ہیں التحضید. اسی طرح الترجی، اسی طرح الترجی. یہ جو طلب کے انواع ہیں، یعنی العرض، التحدید، الترجی، المتقدمہ، جو ہم نے اس سے پہلے دیکھ چکے ہیں، ففیہا اختلاف، اس میں اختلاف ہے نحوین کے درمیان. هل یقاس علی ما ذکر او لا، کیا ان کا قیاس ان پہ کیا جائے گا کہ نہیں، یعنی کیا عرب سے یہ ثابت ہے کہ جب واو المعیہ سے پہلے کلام میں عرض ہو یا تحدید ہو یا ترجی ہو، اس صورت میں وہ کیا منصوب بناتے ہیں یا نہیں، یا اگر ثابت بھی نہیں ہے کیا ان کا قیاس کیا جائے گا یا نہیں. اصل یہی ہے کہ اگر عرب سے ثابت ہے تبھی کیا جائے گا، اگر عرب سے ثابت نہیں ہے تب اس صورت میں ان کو استعمال نہیں کیا جائے گا. یعنی اگر کلام میں مثلا العرض ہوگا، مثلا اگر ہم کہیں گے الا تتصدق، الا تتصدق، الا تتصدق، و تؤجر،
अला ततसद्दक़ व तुअजर, असल में है तुअजर, असल में है यानी तुम्हें अजर दिया जाएगा। अब कलाम में ये अर्ज है, यानी मुखातब से तलब किया जा रहा है नरमी के साथ कि तुम सदका करो, और उसके बाद कलाम में वाव है, वाउल मईय्या, और उसके बाद फेल मुजारे है। अब इस सूरत में इख्तिलाफ है, क्या तो अजर को यहाँ पे मंसूब बनाएंगे या नहीं, मंसूब बनाएंगे या नहीं। अगर अरब से कुछ शवाहिद मिलते हैं तो उस सूरत में ठीक है, अगर शवाहिद नहीं मिलते हैं तो उस सूरत में इनको इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। अब अगर कोई इस्तेमाल करेगा भी, क्योंकि इख्तिलाफ है, तो इंशाल्लाह उसमें कोई हर्ज नहीं है। यानी अगर कोई ऐसे पढ़ेगा अला ततसद्दक़ व तुअजर, उसमें इंशाल्लाह कोई हर्ज नहीं है अगर वो कियास करेगा इसका इन पर, तलब की जो पहले अक़साम है, अल-अम्र, अन-नही, या इसी तरह अल-इस्तिफ़हाम, या इसी तरह अत-तमन्नी। अब इस लेसन की तमरीनात है। पहली तमरीन में मुसन्निफ़ बयान करते हैं, अय्यिनिल अफ़आल अल मुज़ारिअत अल मंसूबत फ़िल इबारात अल आतिया, आने वाली जो इबारात हैं, आने वाली जो इबारात हैं, इनमें आप मंसूब फ़ेल मुज़ारि को मुतअय्यन करें कि कौन कौन फ़ेल मुज़ारि इस कलाम में मौजूद हैं जो मंसूब हैं। वबय्यिन मा नुसिब मिनहा बिअन अल महज़ूफ़ा जवाज़न, और बयान करे कि उनमें से किसको मंसूब बनाया गया है उस अन से जो महज़ूफ़ है जवाज के तौर पर, यानी जायज़ है उस अन का महज़ूफ़ होना कलाम में। वल महज़ूफ़ति वुजूबन, और उस अन से भी जो वजूबी तौर पर कलाम में महज़ूफ़ है। इबारत पहली ये है, मर्रा उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु बिसिबियान यलअबून, कि उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कुछ बच्चों से गुजरे जो खेल रहे थे, कुछ बच्चों से गुजरे जो खेल रहे। पहला फेल मुज़ारे यहाँ पे यलअबून, मगर ये मंसूब नहीं है, ये मरफू है, क्योंकि इस पर कोई नस्ब देने वाला हर्फ दाखिल या कोई आमिल दाखिल नहीं हुआ है। वफ़ीहिम अब्दुल्लाह हफीदुल अवाम, और उनमें अब्दुल्ला यानी अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर इब्न अल-अवाम, अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर इब्न अल-अवाम उनमें मौजूद थे, उन बच्चों में जो खेल रहे थे उन बच्चों के साथ, इसलिए कहा हफीदुल अवाम, यानी जो अल-अवाम उनके पोते हैं। फलम्मा लमहूहु हरबू मिन वजहिही इल्ला अब्दुल्लाह, इल्ला अब्दुल्लाह, जब उन्होंने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को देखा, लमहूहु, लमहू ये निकला है लमह से, ये निकला है लमह से। कहा जाता है लमहा इला, यानी किसी चीज की तरफ देखना, लम्हन व तिलमाहन, फहुवा लामिह, ये इसमें फाइल है लामिह, और इसमें मफऊल है मलमूह। कहा जाता है लमहल बसर, लमहल बसर बिमाना इम्तद्द इला शै, यानी किसी चीज की तरफ अपनी आंख को बढ़ाना, किसी चीज को देखने के लिए अपनी आंख को बढ़ाना। इस तरह कहा जाता है लमहन नजमु या लमहल बरकु, ये दूसरा मीनिंग है इसका, तारे का चमकना, लमहा बिमाना लमहा, किसी चीज का चमकना, उसे भी कहते हैं लमहा। इसी तरह कहा जाता है लमहा शख्स या लमहा इला शख्स, या तो हम कहेंगे लमहा शख्स या कहेंगे लमहा इला शख्स, बिमाना अबसरहु बिनज़रिन खफीफ, यानी खफीफ नजर के साथ किसी तरह शख्स की तरफ देखना या चोरी छुपे किसी तरफ देखना। उमूमी तौर पर इसका माना है टू सी, टू नोटिस, या दूसरा एक माना है टू स्पार्कल, जैसे हमने देखा, मगर यहाँ पे जो मुराद है वो है देखने का। फलम्मा लमहूहु, जब उन्होंने उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को देखा, हरबू मिन वजह, वो अपनी से आए थे वहीं से भाग गए, यानी उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक खौफ से, सिवाय अब्दुल्लाह, फमा काना लियफिर, वो भागने वाले न थे, वो भागने वाले न थे। देखिए फमा काना लियफिर, ली ये यहाँ पे लामुल जुहूद है, इसलिए हम पढ़ेंगे यहाँ पे लियफिर, क्योंकि हमने देखा था कि लामुल जुहूद से पहले जब कलाम में काना की नफी होती है और उसके बाद लामुल जुहूद दाखिल होता है, यानी लामुल जुहूद ऐसा लाम जो नफी के लिए होता है, तब फेल मुजारे को मंसूब बनाया जाता है, यानी वो भागने वालों में से न था। फ़क़ाल लहू उमर, उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कहते हैं, मा लका लम तहरुब मअ रुफ़क़ाइक, यानी तुम्हारा क्या मामला है कि तुम अपने दोस्तों के साथ नहीं भागे। लम तहरुब ये यहाँ पे मजूम है न कि मंसूब। फ़क़ाल, तो उसने कहा, यानी अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर इब्न अल-अवाम ने, या अमीर अल-मुमिनीन, ऐ अमीर अल-मुमिनीन, लम अकु अला रीबतिन फ़अख़ाफ़ सतवतक
فأخاف سطوتك، اے امیر المومنین میں کسی غلطی پہ کسی سسپیشس ایکٹیویٹی پہ نہ تھا. ریبہ اصل میں کہتے ہیں شک کو یا تہمت کو. ریبہ کہتے ہیں یہ مصدر ہے رابہ، رابہ یا روبہ یعنی کسی چیز کو شک ہونا، اس لیے اس کا معنی ہے شک یا ظن یا تہمت. مراد ہے یعنی ایسی میں کوئی ایسا کام نہیں کر رہا تھا جس کے متعلق مجھ پر کوئی تہمت وغیرہ لگے. اس لیے لم اکو علی ریبۃ، میں کسی غلطی پر کسی سسپیشس ایکٹیویٹی پر نہ تھا، میں کوئی غلط کام نہیں کر رہا تھا. فاخاف جس کی سبب میں آپ کے سطوہ یعنی بمعنی آپ کی قہر، آپ کی پکڑ یا آپ کی اتھارٹی اس سے خوف زدہ ہوتا. سطوہ جو ہے یہ بھی مصدر ہے اصل میں سطا یستو. سطا یستو، سطح کا مطلب ہوتا ہے کسی مطلب اٹیک کرنا، کسی کو پکڑنا. جیسے یہاں پہ لکھا ہوا ہے سطوہ بمعنی سطح بمعنی بطشہ یا قہرہ، اس لیے سطوہ بمعنی بطشہ یعنی کسی چیز کو شدت کے ساتھ پکڑنا، کسی شخص کو کسی چیز کو شدت کے ساتھ پکڑنا، اس پر غلبہ حاصل کرنا، اس پر قہر ڈانا. اس لیے کہہ رہے ہیں یا امیر المومنین میں کسی غلط کام پہ نہ تھا جس کے سبب میں آپ کے میں آپ کی پکڑ سے خوف زدہ ہو جاتا ہے. دیکھیے یہاں پہ کلام میں نفی ہے اور اس کے بعد فا سببیہ ہے، اور ہم نے دیکھا تھا کہ فا سببیہ سے پہلے جب کلام میں نفی ہوتا ہے اس فا کے بعد فعل مضارع کو منصوب بنایا جاتا ہے. وَلَمْ تَكُنِ الطَّرِيقُ ضَيِّقَةً فَأُوَسِّعَ لَكَ، اور نہ ہی رستہ تنگ تھا جس کے سبب میں آپ کے لیے رستہ کشادہ کرتا، یعنی نہ ہی میں اس کے سبب بھاگا کہ میں کسی غلطی پہ تھا، اور نہ ہی رستہ تنگ تھا جس کی وجہ سے میں سائڈ میں ہو جاتا اور آپ کے لیے رستہ کشادہ کرتا. فَلَمْ تَكُنِ الطَّرِيقُ ضَيِّقَةً فَأُوَسِّعَ لَكَ، دیکھیے یہاں پہ بھی کلام میں نفی ہے اور اس کے بعد فا سببیہ ہے جس کی وجہ سے فعل مضارع منصوب بنا. لم تکن الطریق ضیقۃ، یہ ہم اس سے پہلے بھی دیکھ چکے ہیں. ضیقہ یعنی نیرو. وسع یہ فعل ہے، وسع وسع علی وسع فی، اس کے ساتھ کبھی حرف جر فی بھی استعمال ہوتا ہے اور کبھی حرف جر علی بھی استعمال ہوتا ہے اور کبھی حرف جر لام بھی استعمال ہوتا ہے، جہاں پر جیسے یہاں پر اس کلام میں موجود ہے. فوسع لک یعنی کسی دوسرے شخص کے لیے کوئی چیز کشادہ کرنا. توسیعا اس کا مصدر ہے، وتوسعۃ اس کا دوسرا مصدر ہے. فهو موسع اس کا اسم فاعل ہے اور اس میں مفعول ہے موسع. کہا جاتا ہے وسع الشیء بمعنی سیرہ واسعا، کسی چیز کو کشادہ کرنا یا اس کو بڑا کرنا. خلاف ضیقہ، یہ اینٹونیم ہے ضیقہ کا. ضیقہ یعنی تنگ کرنا، وسع کشادہ کرنا. فعجب اس کے بعد کہتے ہیں فعجب عمر من فتنته وسرعت خاطره. جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا یہ جواب سنتے وہ ان کو تعجب ہوتا ہے ان کے فتنہ سے اور ان کی سرعت خاطر سے. بمعنی فتنہ کہتے ہیں یہ مصدر ہے اصل میں فتنہ، فتنہ کا یہ مصدر ہے فتانتن اور فتنتن. فتنہ کسے کہتے ہیں؟ قوت استعداد الذہن لادراک ما یرد علیہ، یعنی ذہن میں جو اسٹرانگ پوٹینشیل ہوتا ہے کسی چیز کو سمجھنے کا، اسے کہتے ہیں فتنہ، جسے ہم انٹیلیجنس بھی کہہ سکتے ہیں یا کلیورنس بھی کہہ سکتے ہیں. حذق مہارہ، کسی چیز کو سمجھنے میں مہارت، یعنی جب انسان کوئی چیز جلد سمجھتا ہے اس میں ذہن میں جو پوٹینشیل ہوتا ہے کسی چیز کو سمجھنا، اس کا قوی ہونا، اسے کہتے ہیں فتنہ، اسے کہتے ہیں فتنہ. اسی طرح خاطر، خاطر اصل میں کہتے ہیں تھاٹ کو، یعنی کسی خیال کو اور دل کو بھی، دل پر بھی اس لفظ یا نفس پر بھی اس لفظ کا خاطر کا لفظ استعمال کبھی کیا جاتا ہے. اور جب کہا جاتا ہے سریع الخاطر، جیسے یہاں پہ کلام میں بھی موجود ہے سرعت خاطر ہی یا سریع الخاطر یا سرعت الخاطر، اس کا مطلب ہوتا ہے سریع البدیہہ، جسے ہم انگلش میں کہتے ہیں پریزنس آف مائنڈ. کسی چیز یا آپ سمپل لینگویج میں اسے کہیں انٹیلیجنس، حاضر جوابی.
حاضر ذہن، اسے کہتے ہیں سریع الخاطر یا سرعت الخاطر. اس لیے کہتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی انٹیلیجنس، ان کی ذہانت، ان کی ہوشیاری اور ان کی حاضر جوابی پہ تعجب ہوتا ہے. دوسری عبارت میں کہتے ہیں خرجنا الى الحقول لنریح نفوسنا من عناء العمل، کہ ہم کھیتوں کی طرف نکلے یا عمومی طور پر فیلڈز کی طرف، میدانوں کی طرف نکلے تاکہ ہم اپنی نفس کو کام کی جو تھکاوٹ ہے اس سے آرام دلائی. دیکھیں یہاں پہ لنریح، یہ لام جو یہاں پر ہے یہ لام تعلیل ہے، یعنی ہم کھیتوں کی طرف کس لیے نکلے؟ تاکہ اپنی آپ کو کام کی جو تھکاوٹ ہے اس سے راحت دلانے کے لیے. اور لام کے بعد جو ان مضمر ہوتا ہے وہ جواز کے طور پر ہوتا ہے، اس سے پہلے جو ہم نے دیکھا یہاں پر لیفر، وہاں پر وجوبی طور پر ہوتا ہے، یہاں پر بھی فا سببیہ کے بعد وجوبی طور پر ان مضمر ہوتا ہے، اور یہاں پر بھی فا کے بعد مضمر تھا ان وجوبی طور پر، لیکن لام التعلیل کے بعد ان چھپا ہوا ہوتا ہے جواز کے طور پر. یعنی جائز ہے ہم لام کے بعد ان کو ظاہر بھی کر سکتے ہیں، مثلا ہم کہہ سکتے ہیں لِأَن نُرِيحَ، ہم ایسا بھی کہہ سکتے ہیں. وَلَن نَعُودَ حَتَّى تَغِيبَ الشَّمْسُ، ہم نہیں لوٹیں گے یہاں تک کہ آفتاب غائب نہ ہو، یعنی آفتاب غروب نہ ہو. حتیٰ یہ ہم نے دیکھا تھا کہ حتیٰ کے بعد ان مضمر ہوتا ہے وجوبی طور پر، اس لیے ہم نے پڑھا یہاں پہ تغیب. تیسری بار میں کہتے ہیں لم یکن الغنى لیطغی کرام النفوس. دیکھیے کلام میں کانا ہے اور اس سے پہلے نفی ہے، اور اس کے بعد یہ جو لام ہے یہ یہاں پہ لام الجحود ہے، یعنی ایسا لام جو نفی کے لیے ہے، اور لام الجحود کے بعد عن مضمر ہوتا ہے وجوبی طور پر. یعنی لم یکن الغنى یعنی امیری ان لوگوں کو حد پار نہیں کرواتا ہے، یعنی ان کو حد سے آگے بڑھنے نہیں دیتا ہے، جن کے نفس نوبل ہوتے ہیں، جن کے نفوس، جن کا نفس نوبل ہوتا ہے، وہ لعیم خسیس لوگ نہیں ہوتے. یعنی اگر کوئی یعنی ایسے لوگ جو کریم ہوتے، نوبل ہوتے، ان کو مالداری ان کو حد تجاوز کرنے پر آمادہ نہیں کرتی ہے. لم یکن الغنى لیطغی کرام النفوس ولم یکن الولد لیخاف اباہ، یعنی بچہ اپنے والد سے ڈرنے والا نہ تھا، یہاں پہ بھی کلام نفی ہے، یعنی کانا اور اس سے پہلے نفی ہے، اور اس کے بعد لام الجحود ہے، جس کی وجہ سے ہم نے یہاں پہ پڑھا لیخاف، بالکل اس طرح. چوتھی بار میں کہتے ہیں لا تکثر معاتبۃ الصدیق فیحون علیہ سخطک، یعنی اپنے دوست کی ڈانٹ ڈپٹ کثرت کے ساتھ مت کرو، جس کا سبب یہ نکلے گا کہ آپ کا غصہ اس کی نظر میں وہ بہت حین ہوگا. حین بمعنی یعنی اس کی نظر میں آپ کا جو غضب ہوگا وہ بہت آسان ہوگا، وہ اس کو سیریسلی نہیں لے گا. لا تکثر معاتبۃ الصدیق فیحون علیہ سخطک. دیکھیے کلام یہاں پر نہیں ہے جو طلب کا ایک قسم ہے، اور اس کے بعد فا سببیہ ہے، اور ہم نے دیکھا تھا کہ جب فا سببیہ سے پہلے کلام طلب ہو جس کا ایک قسم ہوتا ہے نہیں، لا تکثر یہ نہیں ہے، اس کے بعد فا سببیہ ہے، اور اس فا سببیہ میں ان مضمر ہے، اس لیے ہم نے پڑھا فیحون علیہ سخطک. پانچویں عبارت میں کہتے ہیں لم یأمر الناس بالامانۃ ویخون، لم یأمر الناس بالامانۃ ویخون، یعنی نصیحت کرنے والے نے امانت کا حکم دینے کے ساتھ ساتھ خیانت نہیں کی. یعنی ان دو چیزوں کے درمیان جمع نہیں کیا، کیونکہ واو یہاں پر یہ واو المعیہ ہے، جس کا ہم نے کہا تھا مطلب یہ ہوتا ہے کہ واو سے پہلے جو کلام میں ہے اور واو سے بعد جو کلام میں ہے وہ ایک ہی زمانے میں ایک ہی ساتھ وجود میں آ رہے ہیں یا غیر موجود ہیں. اور ہم نے کہا تھا کہ واو جو جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ واو المعیہ سے پہلے جب کلام میں نفی ہوگا اس واو المعیہ میں ان مضمر ہوتا ہے، وہ اپنے فعل مضارع کو منصوب بناتا ہے. ولم یتولا اصل میں تھا یتولا
यतवल्ला, यतवल्ला इसका जो माजी है, इसका जो मुज़ारे है वो है तवल्ला, तफ़अल के वजन पर। कहा जाता है तवल्ला अल हुक्म बिमाना तकल्लदहु व कामा बिही, यानी किसी मसलन यानी उसने हुक्म की तवल्ली की बिमाना उसको अपने जिम्मे लिया और उसको कैरी आउट किया, उसको कैरी आउट किया, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं टू टेक चार्ज ऑफ। तकल्लदा बिमाना टू टेक चार्ज ऑफ, या टू अंडरटेक, या टू कैरी आउट, किसी काम को करना, किसी चीज की जिम्मेदारी लेना, उसे कहते हैं तवल्ला। इसलिए यहाँ पे कहते हैं वलम यतवल्ला अल कादी अल हुक्म व यज़लिम, वलम यतवल्ला अल कादी अल हुक्म व यज़लिम, यानी कादी ने हुक्म की जिम्मेदारी लेने के साथ साथ जुल्म नहीं किया, यानी उसने हुक्म की जिम्मेदारी ली लेकिन जुल्म नहीं किया है, मगर इन दोनों चीजों के दरमियान जमा नहीं किया, हुक्म की जिम्मेदारी लेने के साथ साथ, फैसला सुनाने की जिम्मेदारी लेने के साथ साथ उसने जुल्म नहीं किया। इसलिए कलाम में पहले नफी हो रही है, उसके बाद वाउल मईया है, उस वाउल मईया ने वयज़लिम, उसने इस यज़लिम इसको इस फेल मुजारे को मंसूब बनाया। छठी इबारत में कहते हैं ला तकुन रतबन फतुअसर वला याबिसन फतुक्सर, ला तकुन रतबन फतुअसर वला याबिसन फतुक्सर, यानी तुम इतना नरम भी मत बनो कि लोग तुम्हें चूस जाए जूस की तरह, वला याबिसन फतुक्सर, और ना ही इतनी खुश्क बनो कि तुमको लोग तोड़ दे, लोग तुम्हें तोड़ दे, क्योंकि जब कोई चीज खुश्क हो जाती है फिर वो टूट जाता है। यानी ये यहाँ पर आप समझिए एक किस्म का एडियम है, यानी एक किस्म की कहावत है। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है तो असरा, ये निकला है असरा से। मसलन कहा जाता है असर अल बुर्तकाल बिमाना ज़गतहु ज़गतहु वस्तखरज मा फीही मिन साल, यानी किसी चीज का जूस निकालना, जैसे ऑरेंज का जूस निकालना, उसको चूसना, टू स्क्वीज, इसी से निकला ही ला तकुन रतबन, डोंट बी सो टेंडर, you can be squeezed out, nor so dry, you can be shattered or broken. उसके बाद दूसरी तमरीन में मुसन्निफ कहते हैं अतमिम अल जुमल अल आतिया बिज़िक्र अल फ़िअल अल मुज़ारि अल महज़ूफ वज़बित आखिरहु व बय्यिन सबब ज़ब्त, आने वाले जो जुमले हैं उनको मुकम्मल कर लो महज़ूफ फ़िअल मुज़ारि रखने से, यानी कलाम मुकम्मल नहीं है, उसमें कोई फ़िअल मुज़ारि महज़ूफ है, वो महज़ूफ फ़िअल मुज़ारि हमें उसमें रखना है और कलाम को मुकम्मल करना है। वज़बित, और उस फ़िअल मुज़ारि को शक्ल देनी है, और उस शक्ल यानी अगर यानी जो हम उस पर हरकत देंगे, चाहे रफ रखेंगे, नस्ब रखेंगे या सुकून रखेंगे, उसका सबब बयान करना है कि उसको हमने मसलन मंसूब क्यों बनाया या मरफू क्यों रखा। मसलन पहली जो इबारत है, पहली जो लम यतलुबिल मुसाअदत, यानी उसने मदद तलब नहीं की, मसला हम यहाँ पे रख सकते हैं फ उसाइदहु, यानी उसने मदद तलब नहीं की, फ उसाइदहु जिसकी सबब मैं उसकी मदद करता। लम यतलुबिल मुसाअदत, देखिए हमने यहाँ पे पढ़ा लम फ उसाइदहु, फ उसाइदहु, असल में था उसाइदु, लेकिन हमने यहाँ पे पढ़ा उसाइद, क्यों? क्योंकि कलाम में फ़ा सबबिया है और उससे पहले नफी है, दोनों शर्तें पाई जाती है। फ़ा सबब, यहाँ पे फ़ा सबबिया है, यानी फ़ा से जो पहले है वो सबब है उसका, जो उस फ़ा से, उस फ़ा के बाद है। दूसरी मिसाल में कहते हैं ला तुफ़शी सिर्र अखीकी, ला तुफ़शी, ये निकला है अफ़शा युफ़शी से, अफ़शा युफ़शी, असल में था तुफ़शी, लेकिन ला नाहिया जो ही दाखिल हुआ इस लास्ट पे हर्फ इल्ला, वो हाजिफ हो गया। अफ़शा अस्सिर्र या अफ़शा बिस्सिर्र बिमाना नशरहु, यानी किसी सीक्रेट को नशर करना, उसको फैलाना, उसको छुपा के न रखना, उसको एक्सपोज करना, डिस्क्लोज करना। ला तुफ़शी सिर्र अखीकी, अपनी भाई का, अपने किसी भाई का सीक्रेट उसको एक्सपोज, उसको डिस्क्लोज मत करो।
मसलन फिर हम यहाँ पे लिख सकते हैं फ यगज़ब, फ यगज़ब, जिसकी सबब फिर वो उससे गुस्सा होगा। असल में था यगज़ब, लेकिन कलाम में चूंकि फा सबबी है और उससे पहले नहीं है, जो तलब का एक किस्म है, दोनों शर्तें पाई जाती है, क्योंकि हमने देखा था कि फा सबबी है, उसकी दो शर्तें होती हैं कि वो अपने बाद वाले फ़िल मुज़ारे को मनसूब बनाए। एक तो ये कि वो फा सबबिया हो, यानी फा से पहले जो कलाम में मौजूद है वो सबब है उसका जो फा के बाद में है। दूसरा ये कि उस फा से पहले कलाम में या तो नफ़ी हो, जिसकी हमने एक मिसाल जिसकी मिसाल जो ये है, जो हमने ये पहले एग्जांपल यहाँ पे देखी तमरीन में, लम यतलुबिल मुसाअता, ये नफ़ी की मिसाल है। या कलाम तलब हो, जो हमने देखा था कि वो 8 चीज़ें होती है। एक तो उसमें होता है अल अम्र, दूसरा होता है नही, जैसे यहाँ पर ला तुफ़शि सिर्र अखीका फयग़ज़ब। तीसरी मिसाल में कहते हैं लम यद्दखिर मालन फी ज़मानिर रखा, यानी खुशहाली में उसने माल को बचा के नहीं रखा, सेविंग नहीं की। मसलन फिर यहाँ पे लिख सकते हैं फयुनफिक फयुनफिकहु फिद्दर्रा, यानी उसने खुशहाली में, जब वो मसला मालदार था, खुशहाली में था, तब उसने माल को बचा के नहीं रखा। फयुनफिकहु फिद्दर्रा, जिसके सबब, यानी अगर वो बचा था उसके सबब वो उसको तंगी में उसको खर्च करता, तंगी में उसको खर्च करता। यहाँ पे भी फा के बाद हमने लाया मसला फ़िल मुज़ारी युनफिक, असल में था युनफिकु, युनफिकु, लेकिन जो ही इस पर फा सबबिया दाखिल हुआ ये बन गया फयुनफिका, क्योंकि कलाम में पहले नफ़ी है और उसके बाद फा सबबिया है, दोनों शर्तें पाई जाती है, फ़िल मुज़ारी को हमने मंसूब बनाया। फिर चौथी मिसाल में कहते हैं ला तक़रा फ़ी ज़ौइ ज़ईफ़, यानी कमज़ोर लाइट में मत पढ़ो। देखिए यहाँ पे कलाम में नहीं है और उसके बाद फा सबबिया है, दोनों शर्तें पाई जाती हैं। फिर हम यहाँ पे मसलन लिख सकते हैं ला तक़रा फ़ी ज़ौइ ज़ईफ़ फ, मसलन हम कह सकते हैं ततअब ऐनुक, फ़ततअब ऐनुक, असल में ततअब, लेकिन जो ही इस पर फा सबबिया दाखिल हुआ ये बन गया ततअब, यानी तुम कमजोर लाइट में मत पढ़ो जिसकी सबब तुम्हारी आंख फिर थक जाएगी। ला तन्हा अन मुनकरिन, ला तन्हा अन मुनकरिन, असल में था तन्हा, यानी मना करना। ला तन्हा, लेकिन जो ही ला नाहिया दाखिल हुआ, हर्फ इल्ला वो हज़फ हो गया, क्योंकि हमने इससे पहले देखा था कि जो फ़िल मुज़ारे मुअत्तल होता है वो जब मज़ूम बनता है वो मज़ूम बनता है बिहज़्फ़ हर्फ़िल इल्ला, क्योंकि ला नाहिया अपने फ़िल मुज़ारे को मज़ूम बनाता है। ला तन्हा अन मुनकरिन, यानी तुम मुनकर को, किसी बुरे काम से मना करने के साथ साथ वतफ़अलहु, खुद उसको मत करो, यानी उन दो चीज़ों में जमा मत करो। एक तो मुनकर से मना भी करते हो और उसके बाद करते भी हो, इन इन दो चीज़ों में आप जमा मत करो। ला तन्हा अन मुनकरिन व तफ़अलहु, देखिए वाव यहाँ पर मइय्या के लिए, यानी तफ़अल और तन्हा ये दोनों एक ही साथ कलाम में या तो मौजूद हैं या इनकी नफ़ी की जा रही है या नहीं इनसे की जा रही है। और वाउल मइय्या, इसका भी यही शर्त था कि कलाम में या तो नफ़ी होना चाहिए या तलब होना चाहिए, और ला तन्हा ये चूँकि नहीं है, जो तलब का एक किस्म है, और वाव खुद मइय्या के लिए है, इसलिए इसने फ़िल मुज़ारे को मंसूब बनाया, इसने फ़िल मुज़ारे को मंसूब बनाया। छठी मिसाल में कहते हैं ला तहुद्द अला इत्आमिल मिस्कीन, कि तुम मिस्कीन को खाना खिलाने पर दूसरों को मत उबारो। व तुहरिमहु, मिसाल के तौर पर व तुहरिमहु, जबकि तुम खुद मिस्किन को खाने से महरूम रखते हो, यानी इन दो चीज़ों के दरमियान जमा मत करो। खुद मिस्किन को खाना खिलाने से महरूम रखते हो, उसको खाने से महरूम रखते हो, और दूसरों को इस पर उबारते हो। ला तहुद्द अला इत्आमिल मिस्कीन, अला इत्आमिल मिस्कीन व तुहरिमहु। ला तहुद्द, ये चूंकि कलाम नहीं है और उसके बाद वाउल मइय्या है, इसलिए हमने पढ़ा तुहरिमहु न कि तुहरिमहु।
پھر کہتے ہیں لم یغضب احد والدیہ، کہ کوئی بھی اپنے والدین کو غصہ دلانے کے ساتھ ساتھ ویفلح، کامیاب نہیں ہوتا. یعنی یہ دو چیزیں جمع نہیں ہو سکتی، والدین کو غصہ دلانا اور اس کے ساتھ ساتھ پھر کامیاب ہونا، کیونکہ واو یہاں پر معیہ کے لیے ہے. واو یہاں پر معیہ کے لیے، کلام میں نفی ہو رہی ہے، اس کے بعد واو المعیہ ہے، اس لیے ہم نے پڑھا یفلح. پھر کہتے ہیں لم یزرع احد جمیلا ویضیع مثلا اجرہ، یعنی کوئی اچھا کام اس کو نہیں بوتا ہے، بمعنی اس کو نہیں کرتا ہے جس کے ساتھ ساتھ پھر اس کا اجر ضائع ہو. یعنی یہ دو چیزیں جمع نہیں ہوتی ہیں، یہ دو چیزیں جمع نہیں. یعنی اگر کوئی اچھا کام کرے گا، کوئی اچھا کام بوئے گا یعنی بمعنی کرے گا، اس کے ساتھ ساتھ اس کا اجر ضائع نہیں ہوگا. یعنی یہ دو چیزیں ایک ہی ساتھ واقع نہیں ہو سکتی. لم یزرع احد جمیلا ویضیع اجرہ، کلام میں نفی ہے اور اس کے بعد واو المعیہ ہے، اس لیے ہم نے پڑھا ویضیع، نہ کہ یضیع. پھر ہے ما کنت لی، دیکھیں کلام کان ہے اور اس سے پہلے نفی ہو رہی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لام جو ہے یہ لام الجحود ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا تھا کہ لام الجحود سے پہلے کلام میں ایسا کانا یا کانا سے جو فعل نکلتا ہے ہونا چاہیے جس کی نفی کی جا رہی ہے، جس کی نفی کی جا رہی ہو. مثلا ما کنت لاکذب، یعنی میں جھوٹ بولنے والا نہ تھا، میں جھوٹ بولنے والوں میں سے نہ تھا. ما کنت لاکذب، ما کنت لاکذب. لم یکن الخادم لیسرک، مثال کے طور پر لم یکن الخادم لیسرک، سیم اسی طرح کلام کان ہے اور وہ کان منفی ہے، اس کی نفی ہو رہی ہے، اور کلام میں موجود ہے لام الجحود، یعنی ایسا لام جو نفی کرتا ہے اور اسلام میں ان مضمر ہوتا ہے، وہ اپنے فعل مضارع کو منصوب بناتا ہے. پھر کہتے ہیں جاء الطبیب لیعالج المرضى، مثال کے طور پر کہ ڈاکٹر آیا بیماروں کا علاج کرنے کے لیے. یہ لام یہاں پر تعلیل کے لیے ہے، نہ کہ لام الجحود، کیونکہ اس سے پہلے کانا نہ تو کانا منفی ہے اور نہ ہی اس سے کلام مستقیم ہوگا اگر ہم اس کو لام الجحود رکھیں گے. جاء الطبیب، طبیب آیا کس کے لیے؟ لیعالج المرضى، بیماروں کا علاج کرنے کے لیے. پھر آخر میں کہتے ہیں لن انام حتى مثلا اصلي الوتر، حتى اصلي الوتر یا حتى اقرا القرآن، جو آپ کلام میں رکھنا چاہیے. لن انام حتى، اور ہم نے دیکھا تھا کہ حتى کے بعد عن مضمر ہوتا ہے جو اپنے فعل مضارع کو منصوب بناتے ہیں. لن انام حتى اصلي الوتر، یعنی میں تب تک نہیں سوؤں گا جب تک میں وطر نہ پڑھوں. اس کے بعد تیسری، چوتھی اور پانچویں تمرین ہے، اور چھٹی تمرین ہم انشاءاللہ تعالی اگلے سیشن میں دیکھیں گے. اس کے بعد جو نیکسٹ لیسن ہوگا وہ ہے جوازم الفعل المضارع. اس سے پہلے ہم نے دیکھا نصب الفعل المضارع بعن مضمرہ. نیکسٹ لیسن جو ہوگا وہ ہوگا انشاءاللہ تعالی جوازم الفعل المضارع، فعل مضارع کی جوازم، جو ہم اگلے سیشن میں دیکھیں گے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.